औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व तआला के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है, जिसने इस कायनात को तख्लीक फरमाया और दो जहां बनाए हमारे लिए। अगर हम यहाँ अच्छे काम करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमें जन्नत में भेजेगा, जहाँ पर ख़त्म ना होने वाली ज़िंदगी मिलेगी और ऐसा सुकून और ऐसी राहत जो हमें कभी ना मिली होगी। दोस्तों, हर मुसलमान की यही ख्वाहिश है कि वो जन्नत में जाए, अल्लाह तबारक व तआला उसे जन्नत में भेजे और जन्नत में वो हूरें मिलें जिसका अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, और उनसे उनका निकाह हो, और निकाह के बाद क्या हूर से जिनसी अमल होगा या नहीं, और जिनसी अमल हुआ तो क्या बच्चे होंगे या नहीं, और अगर हूरों के साथ जिनसी अमल हुआ तो क्या गुस्ल करना पड़ेगा या नहीं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि हूरें पाक हैं, उन्हें ना तो किसी जिन ने छुआ है ना किसी इंसान ने, और जिस हूर से हम बिस्तरी करेंगे तो अगले दिन उसकी क्या हालत होगी। और अल्लाह तबारक व तआला जन्नत के उस मर्द को कितनी बीवियों से हम बिस्तरी करने की ताकत अता फरमाएंगे, और हम बिस्तरी करने के बाद हूरें कवारी कैसे रहेंगी, और अगर मर्द को जन्नत में हूरें मिलेंगी तो औरतों को क्या मिलेगा। दोस्तों, ये तमाम बातें आज इसी वीडियो में कुरान व हदीस की रोशनी में आज हम आपको बताएंगे। दोस्तों, आज हम आपको ये भी बताएंगे कि जन्नत की वो कौन सी 3 चीज़ें हैं जो इस दुनिया में मौजूद हैं। दोस्तों, प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अदने से अदने जन्नती को 80,000 खादिम और 72 हूरें मिलेंगी, और ऐसी हया वाली हूरें होंगी जो अपने शोहर अपने हस्बैंड के अलावा किसी को आंख उठा के ना देखेंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई हूर ज़मीन की तरफ झांके, आसमां से ज़मीन तक रोशनी ही रोशनी हो जाए, ज़मीन से आसमां तक सब चीज़ खुशबू से महकने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका दुपट्टा दुनिया माफिया से बेहतर है, और जन्नत की हूरें इस कदर खूबसूरत हैं, उनकी पिंडली के अंदर जो मग़ज़ है वो भी दिखाई देता है। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया, जब कोई मर्द हूर के पास जाएगा और उसका मुसाफिया करेगी और उसका इस्तकबाल करेगी, फिर तुम जिस उंगली से चाहो पकड़ो। अगर हूर का एक नाखून दुनिया में ज़ाहिर हो जाए, उसके सामने सूरज चांद की रोशनी भी मांद पड़ जाए, अगर हूर के सर के बालों की एक लिट भी दुनिया में ज़ाहिर हो जाए, उसकी खुशबू पूरी दुनिया में फैल जाएगी। जन्नती शख्स अपनी मसहरी के ऊपर बैठा होगा और अचानक से एक ऐसा नूर उसके सर के ऊपर आएगा। वो शख्स ऐसा गुमान करेगा कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी मखलूक के ऊपर नज़रें करम फरमा रहा है, लेकिन जब वो इस नूर को देखेगा तो वह एक हूर होगी जो उस आदमी से कह रही होगी कि ए अल्लाह के वली, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए टाइम नहीं है। ये आदमी पूछेगा कि तुम कौन हो। वो कहेगी कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में जो इरशाद फरमाया था कि मैं अपने जन्नती बंदों को पाक बीवियाँ दूंगा, यानी हूरें, और ये उस हूर के साथ मसहरी में बैठा ही होगा। एक और हूर पुकारेगी, ए अल्लाह के वली, क्या आपके पास हमारे लिए वक्त नहीं है। इसी तरह ये जन्नती शख्स एक हूर से दूसरी हूर की तरफ मुंतकिल होता रहेगा। हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अगर हूर अपनी हथेली ज़मीन व आसमान के दरमियान ज़हर कर दे तो उसके हुस्न की वजह से मखलूक फितने में पड़ जाए। अगर वो अपना दुपट्टा ज़हर कर दे तो सूरज उसके हुस्न की वजह से धूप में रखे हुए चिराग की तरह हो जाए, जहाँ रोशनी नहीं होती। अगर हूर अपना चेहरा ज़हर कर दे तो ज़मीन व आसमान की सब चीज़ ज़हर हो जाएगी। फिर फरमाया कि अगर जन्नती हूर 7 समंदरों में अपनी थूक डाल दें तो ये समंदर का पानी शहद से भी ज़्यादा मीठा हो जाएगा। दोस्तों, अब तक हमने आपको बताया कि मर्द को जन्नत में क्या मिलेगा। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि औरत को जन्नत में क्या मिलेगा। अगर कोई नेक औरत इस दुनिया से रुखसत हो जाए तो जन्नत में वो अपने नेक शोहर के साथ रहेगी, और ये औरत तमाम हूरों की सरदार होगी। अल्लाह तबारक व तआला इस औरत को तमाम हूरों से खूबसूरत और हसीन बनाएगा, और इसका शौहर भी बेइंतहा हसीन होगा, और ये एक दूसरे को टूट कर मोहब्बत करने वाले मियाँ बीवी होंगे। और जो औरत इस दुनिया से कंवारी ही इंतकाल कर जाती है, अल्लाह ताला की तरफ से ये उसको इख्तियार दिया जाएगा, जन्नत में जिस मर्द को वो पसंद करेगी उसका निकाह कर दिया जाएगा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उम्मे सलमा तशरीफ़ लाई, और उम्मे सलमा हजूर अलैहिस्सलाम से पूछने लगी,
ہم جیسی عورتیں 3-4 نکاح کر لیتی ہیں کیونکہ ہمارے شوہر فوت ہو جاتے ہیں، اور جنت میں کون سا ان کا شوہر ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ عورت ان مردوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کرے گی تو وہ اپنے اللہ سے کہے گی کہ یا اللہ، یہ مرد میرے ساتھ دنیا میں بہت اچھے اخلاق اور پیار کے ساتھ رہا، تو لہٰذا میرا اس کے ساتھ نکاح کر دیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس عورت کا نکاح اس مرد سے کر دے گا۔ ام سلمہ نے کہا، یا رسول اللہ، دنیا کی عورت افضل ہے یا حور؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا کی عورت کو جنت کی حور پر وہی فضیلت ہوگی جو باہر والے کپڑے کو اندر والے کپڑے پر حاصل ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ ایک یہودی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، اے ابو القاسم، آپ یہ کہتے ہیں جنتی لوگ کھائیں گے بھی اور پئیں گے بھی؟ اس کے جواب میں آپ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، ایک آدمی کو 100 آدمیوں کے کھانے پینے کی چیزیں، شہوت اور ہم بستری کی طاقت دی جائے گی۔ اس بات پر وہ یہودی کہنے لگا کہ وہ کھائے گا اور پیے گا تو اس کو قضائے حاجت کی ضرورت تو پیش ہوگی۔ اس کے جواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان کی حاجت اس پسینے سے دور ہو جائے گی جو مشک کی طرح ان کے جسم سے نکلے گی، اور ان کے پیٹ ہلکے ہو جائیں گے۔ جنت میں انسان جو چاہے گا وہ اسے ملے گا، اگر اسے اولاد کی خواہش ہوئی تو وہ بھی ملے گی۔ یہ اولاد دنیاوی اولاد کی طرح نہ ہوگی۔ آپ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر جنت میں کوئی اولاد کا خواہش مند ہوگا تو اس کی خواہش اس طرح پوری کی جائے گی، عورت کے ہاں بچے کا حمل قرار پانا، اس کا پیدا ہونا اور اس کی عمر 30 سال تک پہنچنا، سب کچھ ایک ساتھ ہی عمل پذیر ہوں گے۔ صحابہ اکرام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا، کیا ہم جنت میں ہم بستری کر سکیں گے؟ آپ نے فرمایا، جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کی قبضے قدرت میں میری جان ہے، جنت میں ہم بستری ہوگی۔ جب جنتی ہم بستری سے فارغ ہوں گے تو وہ جنتی عورتیں دوبارہ سے پاکیزہ اور کنواری ہو جائیں گی۔ ایک شخص ایک دن میں 100 عورتوں کے ساتھ ہم بستری کرے گا۔ جنت میں کوئی بھی شخص اکیلا نہ ہوگا۔ جنت میں زنا اور بدکاری نہ ہوگی، اور تمام اس برے اعمال سے اہل جنت پاک ہوں گے۔ جنت میں گناہ کا دور دور تک نام نہ ہوگا۔ جنت میں جنتی لوگوں کو خوبصورت شرم و حیا والی بیویاں ملیں گی، حسین اور آنکھوں کو ٹھنڈک دینے والی بیویاں ہوں گی۔ اہل جنت کے لوگوں کے جسم اور داڑھی مونچھ پر بال نہ ہوں گے۔ جنت کی تمام عمارتیں سونے اور چاندی کی اینٹوں سے بنی ہوں گی، اور جنت میں جانے کے بعد کوئی شخص بھی نہ تو بوڑھا ہوگا اور نہ کبھی مرے گا اور نہ کبھی بیمار ہوگا، اور جو انسان جنت میں داخل ہوگا وہ کبھی غمگین نہ ہوگا۔ اور جنت میں ایسے آئینے لگے ہوں گے، جو انسان جیسا بننا چاہے گا وہ تصور کرے گا تو ویسا ہی ہو جائے گا۔ جنت میں لذیذ کھانے دیے جائیں گے، اور جنت میں وہ بیویاں ہوں گی جو کبھی جھگڑا نہ کریں گی۔ جنت میں شیطان نہیں ہوگا تو اس طرح کا کوئی کام بھی نہ ہوگا۔ نیند موت کی ایک قسم ہے، کیونکہ جنت میں موت تو نہ ہوگی، اس وجہ سے نیند بھی نہ ہوگی۔ جنت میں صرف عربی زبان بولی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے محسوس کی جا سکتی ہے۔ جنت میں 4 دریا ہیں، ایک پانی کا، ایک دودھ کا، اور ایک شہد کا، اور ایک پاکیزہ شراب کا۔ جنت میں گندگی، پخانہ، پیشاب، تھوک، حتیٰ کہ کان تک کی میل بھی نہ ہوگی۔ جنت میں ہر طرف خوشبو ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے اعلیٰ جنتی وہ ہوگا، صبح شام اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھے گا، یہ جنتی تمام حوروں سے زیادہ خوبصورت ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کی 3 چیزیں دنیا میں موجود ہیں، ایک عجوہ کھجور، ایک حجر اسود، تیسرا اوکیو۔ دوستو، ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں، اے ہمارے اللہ، ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں، مگر تیری رحمت تیرے غضب پر غالب ہے۔ ہم میرے اللہ آپ کی جنت کے لائق تو نہیں، مگر ہم آپ کی رحمت سے نا امید نہیں۔ یا اللہ، آپ ہمیں جنت میں ضرور داخل کریں گے۔ یا اللہ، تو وحدہ لا شریک ہے، آپ کا کوئی شریک نہیں، بس ہم تمہاری رحمت کے طلبگار ہیں، ہم بہت گناہ گار ہیں، ہمیں معاف فرما۔ اے اللہ، کل کو قیامت کے دن ہمارے گناہوں کی طرف مت دیکھنا،
بس اپنی رحمت سے ہمیں جنت میں داخل کر لینا۔ یا اللہ ہم سب کی دعا کو قبول فرما، آمین ثم آمین۔